मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह के सामने भाई, और हकीकत भी यही है, हम नालायक लोग हैं सारे। तो अल्लाह से यही कहना है कि अल्लाह हमें हमारे हवाले एक सेकंड के लिए भी नहीं करना, हम बिगड़ जाएंगे। तो तूने बाकी फिर अपनी निगरानी करनी है, खुद अमल करना है। कि मैं तो एक चीज दुनिया के बारे में सोचता हूँ, हजरत उमर ने लिखा था ना अंगूठी पे, कफा बिल मौती वाइजन, मौत नसीहत के लिए काफी है। हकीकत है, मौत नसीहत के लिए काफी है। हम सब आज से 50 साल के बाद ये बयान होगा यहाँ पे, 50 साल के बाद ना मैं हूंगा ना आप, हम सब लेटे। और अगर मैं हुआ भी ना तो आप कहोगे काश ना होते तो ज्यादा अच्छा था। बात करते हैं, खांसते ज्यादा हैं। घंटा हो गया यहाँ बैठे हुए, 2 घंटे बाद बाबा जी यहाँ पहुंचे हैं बयान में, और खांस ज्यादा रहे हैं और बयान कम कर रहे हैं। और 4 शादियों की तो बात ही नहीं कर रहे, पता नहीं क्या हो गया। 100 साल में कौन बात करेगा 4? क्या ख्याल, पता नहीं क्या हो गया। मुफ्ती साहब, आप 50 साल पहले के बयान सुनो और आज के सुनो, बहुत फर्क आ गया। वो मुफ्ती रहे नहीं है। तो इतनी जल्दी मौत आती है भाई, कुछ पता नहीं है कौन कब निकल जाए पतली गली से। तो ये चीजें सोचते रहना चाहिए ताकि ये दुनिया को हम अजाब बना के अपने ऊपर मुसल्लत ना करें। और ये जो कामयाब लोगों की वीडियोस है ना, इतनी दौलत कमा ली और ये कर लिया, इनसे कभी मुतासिर होने की जरूरत नहीं है। ये कानून है जो खजाने लेके घूमता था, दुनिया को दिखाता था। तो लोगों ने कहा वाह इतनी दौलत, इतनी दौलत। तो अहले इल्म ने क्या कहा? कुरान कहता है वही लकुम, तबाह हो जाओ भाई, इस पे क्या मर रहे हो, सब छिन जाने वाली चीज है। तो नेक अमल करो, उसको फोकस करो ज्यादा। फिर दौलत आ जाए तो नेमत है, अच्छी बात है, नहीं आए कोई बात नहीं, एंजॉय। गुर्बत को क्या, मेरे पास जब लोग आते रहे टेंशन दूर करने के लिए, तो मुझे लगता है मुझे जूता ना मार दे पकड़ के। मुझे लगता है कि मैं उसको बता रहा होता हूं ना, वो समझता है कि जब ये परेशान हो गया तो मैं उसको नुस्खा बताऊंगा परेशानी दूर करने का, मैं इसको तरीका बताऊंगा, यानी उसके जो चीज ये चाहता है इसको मिल जाए ये बताऊंगा मैं इसको। जैसे पैसे नहीं है तो वो उसका ख्याल है मुफ्ती साहब एक बिजनेस बताएंगे जिससे नोट छापने की मशीन बन जाएगा ये, तो इससे मेरी टेंशन क्या हो जाएगी फिर दूर। रिश्ता नहीं हो रहा, इश्क हो गया है, शादी नहीं हो रही, तो मैं उसको तरीका बताऊंगा इस तरीके से हो जाएगी। तो मैं कोई तरीका नहीं बताता, मैं उससे ये बताता हूं कि नहीं हो रही, इंजॉय करो। ठीक है, क्या करो, टेंशन में पैसे नहीं है तो वो आता है इस उम्मीद पर कि मुफ्ती साहब के इतने तजर्बे हैं, ताजरों के नंबर देंगे और ये करेंगे और वो करेंगे। तो मैं उसको गुर्बत में इंजॉय करने के मशवरे देना शुरू कर देता हूं। तो बास तो नेक होते हैं, समझ जाते हैं कि यार खुश होके जाते हैं, मुफ्ती साहब आपने टेंशन क्या कर दी दूर। तो ऐसे ऐसे नुस्खे बताता हूं ना, आप ना कोई मुझ पे कोई चढ़ दौड़ो। तो वो कहते हैं मुफ्ती साहब जब बेरोजगार हैं, मसला बच्चों की फीसें नहीं जा रही, मैं कहता हूं स्कूल से निकाल लो, टेंशन खत्म। क्या कह रहे हो मुफ्ती साहब, स्कूल से निकाल लें फिर क्या होगा? टमाटर बेचेंगे और क्या होगा? क्या कह रहे हो मुफ्ती साहब, टमाटर बेचेंगे? क्या हो गया भाई, ये टमाटर जो बेचते हैं, ये टमाटर ग्रेनेड बेच रहे हैं या क्या बेच रहे हैं? टमाटर ही तो है। तो वो मैं एक्सट्रीम पे ले जाता हूं उसको ना, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा। तो फिर मैं उसको एक लतीफा सुनाता हूं, आखिर में एंड होता है वो लतीफा। मैं कहता हूं भाई तेरे दिल में दुनिया की मोहब्बत है, तू अगर सोने के डलियां भी बेचेगा ना, तू सुकून में। हकीकत है, जो दुनिया को मुसाफिर खाना नहीं समझता ना, वो पाकिस्तान का सदर बन के भी टेंशन में ही रहेगा, टेंशन लेगा भी, टेंशन देगा भी। वो तो दुनिया को मुसाफिर खाना समझे तो खुशी तो उसकी जिंदगी में है, टमाटर बेच के भी खुश है, और दौलत आएगी तो और खुश हो जाएगा वो। दुनिया नेमत उन्हीं लोगों के लिए जो दुनिया को मुसाफिर खाना समझते हैं, खुशी सिर्फ उन्हीं के नसीब में होती है। जो नहीं समझते मेरे भाई, उनकी सारी जरूरतें भी पूरी हो जाएं, वो कमबख्त खुश फिर भी नहीं रह सकते। उन पर ऐसी नहुसत अल्लाह ने मुसल्लत की है, वो दौलत के अंबार भी हो जाएंगे ना, वो कमबख्त खुश नहीं होगा। तो कहां से कहां बात चलेगी, बस वो एक लतीफा सुना दूं, बहुत दफा सुना चुका हूं, एक एंड अच्छा हो जाए ना ताकि बयान का। वो एक आदमी था ना, जो टेंशन नहीं लेते, उनकी मिसाल दे रहा हूं। वो एक नौजवान ना समंदर के किनारे पड़ा होता था, बनियान पहन के लेटा हुआ है। कोई बुजुर्ग आए, कहने लगे बेटा कुछ पढ़ क्यों नहीं लेते? कहता है फिर क्या होगा, अच्छा सिगरेट भी पी रहा है, धुआं नाक से भी निकाल रहा है, मुंह से भी निकाल रहा है, बेटा कुछ पढ़ क्यों नहीं लेते? अंकल पढ़ने के बाद क्या होगा? मैं मैट्रिक करना, कितने साल मेरी? 10 साल में। अंकल 10 साल में मैट्रिक किया, फिर क्या होगा? कहते हैं फिर 2 साल करना, इंटर हो जाएगा, फिर क्या? फिर बीए कर लेना, फिर क्या?
پھر جی ماسٹرز کر لینا, پھر کیا, پھر جی یہ کر لینا, وہ کر لینا. 18-20 سال نکال دیے اس کے نا. انکل پھر کیا ہوگا بیٹا, پھر اچھی جاب ملے گی. انکل پھر کیا ہوگا, جاب ملے گی تو پھر شادی ہو جائے گی اچھی جگہ. انکل پھر کیا ہوگا, پھر بیٹا اولاد ہوگی تمہاری. پھر کیا ہوگا, بڑا گھر بنانا. پھر کیا ہوگا, لائف کو انجوائے کرنا. تو کہہ رہے ابھی کیا کر رہا ہوں میں, ابھی کیا کر رہا ہوں. انکل آپ جو طریقہ بتا رہے ہو نا اس کو تو پتہ نہیں کتنا ٹائم لگے اور انجوائے ہو کہ نہ ہو. ہر مرحلے پر رکاوٹ نہیں. ابھی کیا ہے, فری پکڑ کا انجوائے. تو یہ غلط تھا. یہ ایسا نہیں کہ آپ بھی اسی طرح انجوائے کرنا شروع کر دیں. تو لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ پریشانیاں دور کرنا, آپ کی حاجتیں پوری کرنا, یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, یہ آپ کے کہنے سے نہیں ہوگا. ہاں ٹینشن مسلط کرنا اس کا اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے. دنیا کو مسافر خانہ سمجھنا شروع کر دو بھائی, تو غموں میں بھی خوشیاں. اور اگر مسافر خانہ نہیں سمجھتے تو خوشیوں میں بھی کیا غم. تو وہ دعاؤں کی کتاب لازمی خریدیں, صحیح ہے نا. اس میں بہت زبردست دعائیں ہیں, اس سے یہ پتا چلے گا کہ ہمیں مانگنا کیا ہے بھائی. تو آہستہ آہستہ دماغ بدلنا شروع ہو جائے گا کہ ہم جن چیزوں کو فوکس کر رہے ہیں وہ بھی ہیں لیکن وہ دوسرے درجے میں ہیں. کہیں شادی کرنا چاہتے ہو تو دعائیں مانگ لو. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے بھائی. لائیں دے دیں سوال. اچھا بھائی, کسی نے پوچھا ہے پیٹ کے مرض کی وجہ سے وضو بہت جلد ٹوٹ جاتا ہے, جس کی وجہ سے فرض, جماعت, تراویح, جنازہ اور عید کی نماز میں تکلیف ہوتی ہے, تو اس صورت میں کیا حکم ہے؟ اگر بار بار وضو ٹوٹ رہا ہے تو معذور کا حکم کیا ہے؟ میں نے اس پہ ایک کلپ ریکارڈ کروایا ہوا ہے کہ جس کو پیشاب کے قطروں کی بیماری ہو وضو کیسے کرے. تو گیس کی بیماری کا بھی وہی ہے جو پیشاب کے قطروں کی بیماری کا ہے. تو آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں, نکل آئے گا انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا. اس میں جو معذور ہوتا ہے پھر اس کے لیے ایک وضو کافی ہوتا ہے. ایک اسمال آرگنائزیشن ہے, انہوں نے کچھ اماؤنٹ اپنے سیونگ اکاؤنٹ میں رکھے ہیں, اس سے جو پروفٹ ہوتا ہے وہ اپنے امپلائیز کو سیلری میں دیتے ہیں. پروفٹ کے اماؤنٹ سے کیا یہ سیلری جائز ہوگی؟ نہیں, جائز نہیں ہوگی. امپلائی کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے ان بینک کے پروفٹ میں, انہیں بس اپنے کام کے پیسے ملتے ہیں. دیکھو وہ جو کمپنی ہے نا اس کے لیے تو حرام ہے وہ سود کے پیسوں سے ان کو دینا, لیکن امپلائی کے پاس جو ہے نا ایگزیکٹ ایسا تو نہیں ہوتا کہ سود کے پیسے کمپنی نکال کے الگ رکھے اور وہی پیسے اٹھا کے امپلائی کو دے دے. اگر ایسے ہے پھر تو حرام ہے, ناجائز ہے. لیکن کمپنی یا آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ پیسے لیتی ہے سود کے پیسے بینک سے, اور وہ پیسے اپنے پیسوں میں مکس کر دیتی ہے. تو مکسچر سے دے رہے ہیں وہ, تو الگ سے وہ سود کی رقم نہیں امپلائی کو دی جا رہی, وہ مکس کر کے دی جا رہی ہے. تو مکس میں تو غالب حلال ہے, تو اس لیے اس امپلائی کے لیے لینا تو یہ جائز ہے. اس لیے جائز ہے کہ ڈائریکٹ وہاں سے سود کا پیسہ نکال کے ان کو نہیں دیا جا رہا, بلکہ وہ پیسہ مکس کیا جا رہا ہے. البتہ ان کے لیے یہ حرام بہرحال ہے کہ آپ سود کما کے اس پیسوں سے اس کو استعمال کیوں کر رہے ہو آپ, اس کا تو بلا نیت ثواب آپ کو صدقہ کرنا پڑے گا. امپلائی کی تنخواہ اس سودی رقم سے نہیں دی جا سکتی, ناجائز ہے.